हो। आप सबको क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक। थैंक यू आप लोगों की दुआओं का, और खुदावंद ने आज मुमकिन किया सुबह आपके साथ कलाम की बातों को शेयर कर सकते। आइए निकालिए कि मेरे साथ मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखवाए गए इंजीली बयान, उसका पहला बाब, उसकी पहली 12 आयत कलाम मुक़द्दस में से तिलावत सुनेंगे। तिलावत समाप्त फरमाइएगा। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें जिंदगी थी और वह जिंदगी आदमियों का नूर थी, और नूर तरीकी में चमकता है और तरीकी ने उसे कबूल ना किया। एक आदमी यूहन्ना नाम मौजूद हुआ जो खुदा की तरफ से भेजा गया था ये गवाही के लिए आया कि नूर की गवाही दे ताकि सब उसके वसीला से ईमान लाए। वो खुद तो नूर ना था मगर नूर की गवाही देने को आया था। हकीकी नूर जो हर एक आदमी को रोशन करता है दुनिया में आने को था। वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। वो अपने घर में आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बाइस से बरकत हो। खुदा का शुक्र, तशरीफ रखिएगा। इकबाल का एक शेर है, कभी ए हकीकते मुंतज़िर नजर आ लिबासे मिजाज में, कभी ए हकीकते मुंतज़िर नजर आ लिबासे मिजाज में, कि हजारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीन न्याज से। अमेरिका में एक मिशनरी जोड़ा था और ये मिशनरी खिदमत करने के लिए दूसरे मुल्क में जब शिफ्ट हुए तो इनके पास इतने अखराजात नहीं थे कि ये अपने छोटे बेटे को साथ लेकर जाते। लिहाजा इन दोनों मियां बीवी ने क्या किया, अपने बेटे को एक हॉस्टल में दाखिल करवा दिया और खुद दूसरे मुल्क इंजील की खिदमत करने के लिए चले गए। वो छोटा बेटा उसी हॉस्टल में रहता था। जब क्रिसमस का दिन आया तो सारे बच्चे अपने अपने घर चले गए, अपने अपने माँ बाप के साथ क्रिसमस एंजॉय करने के लिए। ये लड़का अकेला ही हॉस्टल में था और कमरे में बैठा हुआ था। प्रिंसिपल ने ये सोचा कि सारे बच्चे तो अपने अपने घरों में चले गए हैं, तो मैं क्यों इस बच्चे के पास जाकर बैठूं। क्रिसमस का दिन था तो ये प्रिंसिपल उस कमरे में गया तो ये लड़का अकेला कमरे में बैठा हुआ। तो प्रिंसिपल ने लड़के से पूछा कि बेटा आज क्रिसमस है तो आज आपकी क्या ख्वाहिश है। मैं पूछा प्रिंसिपल, बेटा पूरा हॉस्टल खाली था और वो अकेला कमरे में बैठा था। उसके माँ बाप दूसरे मुल्क इंजील की खिदमत करने गए हुए थे। उस लड़के ने उस कमरे में उसके बाप की तस्वीर लगी थी। तो कहता सर मेरी ख्वाहिश है कि मेरा बाप इस तस्वीर में से निकल आए और मुझे गले लगाए और मेरे साथ हो, ये मेरी ख्वाहिश है।
کہیں پر دنیا کی بھی یہ خواہش رہی ہے شروع سے کہ جس نے یہ کائنات بنائی ہے نا، لوگ اس سے ملنا چاہتے ہیں۔ جب دنیا کی یہ خوبصورتی لوگ دیکھتے ہیں، یہ آسمان، یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، یہ نباتات، یہ حیوانات، یہ سمندر، یہ صحرا، یہ پہاڑ، یہ آبشاریں، یہ خوبصورت پرندے، یہ خوبصورت جانور، یہ خوبصورت رنگ جو ہے، تو ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ کاش جو کائنات بنانے والا ہے وہ کائنات میں سے نکل کر آئے اور ہم اس کو دیکھیں، ہم اس کے ساتھ رہیں۔ تو بھئی آج میں آپ کو یہی بتانے جا رہا ہوں کہ جس نے کائنات بنائی تھی وہ کائنات میں سے نکل کر آیا تھا۔ ہم نے یسوع مسیح کو بائبل مقدس میں بے شمار چیزوں میں، بے شمار آیات میں، بے شمار سٹوریز میں دیکھا۔ مجوسیوں نے اسے سجدہ کیا، یہودیوں کا بادشاہ، اور بڑی ایسی باتیں۔ لیکن حیران کن بات یہ ہے، یوحنا اپنے پہلے باب میں کسی الگ انداز میں یسوع کو بیان کر رہے ہیں۔ کیا لکھے؟ پڑھیے گا، پڑھیے کیا لکھے؟ ابتدا میں کلام تھا، کیا لکھا ہے آگے؟ اور کلام خدا کے ساتھ تھا، جی، اور کلام خدا تھا، جی، یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، آگے سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی۔ سنیے، سب چیزیں اس کے وسیلہ سے کیا لکھا ہے؟ پیدا ہوئی۔ ہم نے متی میں پڑھا یہودیوں کا بادشاہ جو، تو بھی یہاں تو کچھ اور بیان کر دیا گیا۔ کیا بیان ہے؟ سب چیزیں، praise the Lord, hallelujah, Jesus is the creator۔ لوگوں نے سمجھا کہ یسوع پیدا ہوا ہے۔ یہ انجیل جو ہے کہتے ہیں کہ دنیا کی سب سے گہری کتاب ہے۔ یہ انجیل یوحنا نے کیوں ایسے اس کو لکھا؟ یوحنا کے دور میں ابونی بدعت تھی۔ ابونی لوگ کہتے ہیں یسوع مخلوق ہے، یسوع انسان ہے، اور یسوع مسیح کی ذات اقدس کے اوپر بہت زیادہ اٹیک کیے گئے۔ گناسیت، موہمیت، نستوریت، کرسچن سائنس، ابیوناسٹک، ایلی بدعت، اور یہوہ وٹنس کہتے ہیں کہ یسوع مسیح سب سے پہلی مخلوق ہے جو خدا نے بنائی۔ تو بھائی کیا پڑھا ہم نے؟ سب چیزیں اس کے وسیلہ سے، فرشتوں سے لے کر کیڑوں تک پیدا میرے یسوع نے کیے۔ یہ سورج کو پیدا کرنے والا میرا یسوع ہے۔ یہ چاند، یہ ستارے، یہ پانیوں کے رنگ، یہ جانور، یہ پرندے، یہ نباتات، ہر چیز اگر کسی کے کہنے سے وجود میں آئی ہے تو وہ یسوع مسیح ہے۔ اب یسوع مسیح کو محض ایک پیدا ہوا بچہ نہ سمجھیے، یہی تو معجزہ ہے۔ خود خالق بن انسان آ گیا چرنی لالے، اور یہی تو بات کر رہا ہوں آج آپ سے۔ یہی تو سب سے بڑا معجزہ ہے کہ ایک خالق پیدا ہو گیا۔ میرے عزیز پیارے بھائیوں بہنوں، مصر میں ایک بدعت اٹھی، آریزم، اور وہاں پر ایک شخص اسناسس تھا، اور مصر کے بادشاہ نے کہا اس بندے سے کہ تو کہتا ہے کہ یسوع خالق ہے، تیرے اس نظریے کے خلاف پوری دنیا کھڑی ہے۔ تو پرس نے کیا کہا؟ کہتا ہے میں پوری دنیا کے خلاف کھڑا ہوں، اور میرا ایمان ہے کہ میرا یسوع کریٹر ہے، میرا یسوع خالق ہے۔ ہلیلویا، بولیے یسوع خالق ہے، بولیے یسوع خالق ہے، بولیے یسوع خالق ہے۔ سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی،
اور جو کچھ پیدا ہوا ہے اس میں سے کوئی چیز بھی کیا لکھا ہے بھائی اس کے بغیر تو کوئی چیز پیدا ہی نہیں ہو سکتی. لوگ کہتے ہیں کہ وہ کائنات میں آیا, لوگ کہتے ہیں وہ کائنات میں رہتا ہے. سنیے, وہ کائنات میں رہتا نہیں, کائنات اس میں رہتی ہے. لکھا اس کے بارے میں وہ آسمانوں کے آسمان میں سما نہیں سکتا. لوگ کہتے ہیں وہ نجات لایا, نہیں, وہ نجات دہندہ ہے. لوگ کہتے ہیں وہ شفا لایا, بھائی نہیں, وہ تو شافی ہے. اور آگے سنیے, بڑی میٹھی آیت ہے, اس میں زندگی تھی. سارے بولیے کیا لکھا ہے, سارے بولیے. لوگوں نے سمجھا کہ شاید مریم کے بدن میں زندگی آئی ہے, اور لوگوں نے سمجھا کہ شاید جو مریم کے پیٹ میں ہے وہ مریم کے سبب سے سانس لے رہا تھا. نہیں, مریم اس کے سبب سے سانس لے رہا تھا. اس میں لکھا ہوا ہے اس میں کیا تھی جی, اس میں زندگی ہے. وہ زندگی کا محض ہے, زندگی کا منبع ہے, زندگی کا سر چشمہ ہے. زندگیاں اس میں سے نکلتی ہیں. اور یہاں پر جب لکھا ہے اس میں زندگی تھی, اس میں نباتاتی زندگی ہے, حیواناتی زندگی ہے, اس میں روحانی زندگی ہے, اس میں انسانی زندگی. لکھا ہے سب چیزیں اس کے وسیلہ سے کیا ہوئی ہیں جی. اس بات کو اپنے اندر ٹھانیے, بٹھا لیجئے کہ جیسس از اے کریٹر ناٹ کریچر. کئی لوگ کہتے ہیں یسوع مسیح مخلوق ہے, یسوع مخلوق ہے. اچھا, کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں اگر مدر میری نہ ہوتی تو یسوع کہاں سے آتا. میں کہتا ہوں اگر یسوع نہ ہوتا تو مدر میری کہاں سے آتی. میری بات انڈرسٹینڈ کریں جو میں کہہ رہا ہوں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یسوع کو دنیا میں یہ خطول لائی ہے. نہیں, سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی ہیں. آدم ہے, ابراہم ہے, اسحاق ہے, یعقوب ہے, کوئی بھی ہے, یوسف ہے, ہیرودیس ہے, مجوسی ہے, مریم ہے, سب جو ہیں وہ کلمے کے سبب سے سانس لیتے ہیں. کلمے نے وجود لیا ہے سب کو. اس لیے میرے عزیز پیارے بھائیوں بہنوں, کلام میں لکھا ہوا ہے کہ بیٹا پہلے سے موجود تھا. اور دیکھیں گے یہ کہ کیا واقعی بائبل کی روشنی میں یسوع کریٹر ہے. نکالیے گا میں صاحب کلام میں سے کرسیوں کا خط نکالیے گا. پہلا باب ایسے, کیونکہ اسی میں سب چیزیں پیدا کی گئی, آسمان کی ہو یا زمین کی. سنیے گا, کیونکہ اسی میں سب چیزیں پیدا کی گئی. آگے آسمان کی ہو یا زمین کی. سنیے گا, آسمان کی ہو. اور فرشتوں کو یسوع مسیح نے پیدا کیا ہو. ایسے ہی فرشتے زمین پر آئے تھے کرسمس پر, ایسے ہی بس وہ شاید غلطی زمین پر آ گئے تھے. کیونکہ جب زمین پر یسوع پیدا ہوا ان کو پتا تھا ہمارا خالق زمین پر پیدا ہوا ہے. ہزاروں کی تعداد میں فرشتے زمین پر آئے ہوئے تھے کیونکہ ان کا مالک زمین پر پیدا ہوا. لکھا ہے آسمان کی ہو یا دیکھی ہو یا تخت ہو یا اختیارات, سب چیزیں اسی کے وسیلہ سے
और उसी के सही पैदा हुई। हालेलुया। मैं आज आपको बताना ये चाह रहा हूं कि यीशु को मखलूक नहीं समझना, यीशु खालिक है। और जब लिखा है ना कि रियासतें, अनदेखी चीजें, देखी चीजें, तब हुकूमतें और सब चीजों से पहले मौजूद है। एक और हवाला पढ़ी मेरे साथ, इब्रानियों पहला बाब, और सुनिएगा यहाँ पर भी यीशु मसीह की ज़ाते अक़दस के बारे में सुनिए क्या लिखा है। जी पहली आयत से, अगले जमाना में खुदा ने बाप दादा से हिस्सा ब हिस्सा और तरह ब तरह नबियों की मार्फत कलाम करके इस जमाने के आखिर में हमसे बेटे की मार्फत कलाम, सुनिएगा लिखा है, हमसे बेटे की मार्फत कलाम किया। आगे, जिसे उसने सब चीजों का वारिस ठहराया, सब चीजों का क्या ठहराया? आगे, और जिसके वसीला से उसने आलम भी बना पैदा किए, जिसके वसीला से आलम दुनियाएं पैदा हुई हैं। ये कुल जहां यीशु मसीह के कहने से पैदा हुए। अब आप सोचेंगे ये पारी साहब कह रहे हैं यीशु खालिक है, ये तो आयात है, यीशु मसीह कहां था जब कायनात पैदा हो रही थी? तो सुनिएगा, पैदाइश की किताब पहले बाब में क्या लिखा है? इब्तिदा में खुदा ने जमीन आसमान को आप कहेंगे यीशु की तरह, आगे लिखा हुआ है, और जमीन वीरान और गहराव के ऊपर क्या था? खुदा की रूह पानी की सतह पर क्या कर रही थी? आप कहेंगे यीशु की तरह। तो भाई जो बाइबल पढ़ने वाले हैं वहां पर सुने क्या लिखा है? खुदा ने कहा रोशनी, क्या लिखा हुआ है? खुदा ने तो भाई जो खुदा के मुंह से निकल रहा था वही तो यीशु मसीह था, वही तो कलमा था, तो वही तो कहते हैं रोशनी हो जा। तो यही लिखा, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम खुदा था और कलाम मुजस्सम हुआ यीशु की शक्ल में। दिस इज जीसस इज द क्रिएटर। उसी के सबब से रोशनियां बनाने वाला यीशु है, तख्त बनाने वाला यीशु है, इंसान को बनाने वाला यीशु है, उसमें दम फूंकने वाला आपका मेरा क्रिएटर, आपका मेरा बनाने वाला यीशु मसीह। यीशु को किसी ने बनाया नहीं है। और लिखा हुआ है, आगे पढ़ी के लिखा है, जिसके वसीला से आदम भी क्या हुए? पैदा किए। आगे, वो उसके जलाल का परतौ जी और उसकी जात का नक्श होकर सब चीजों को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। अब सुनिएगा, ना सिर्फ पैदा करता है, चीजों को संभालता भी है। अपहोल्डिंग, चीजें उसके अंडर हैं, उसकी सुपरविजन में है, उसकी क़यादत में है। ये कायनात की सारी जिम्मेदारी यीशु मसीह के पास है। इसलिए लिखा हुआ है कि वो अपनी कुदरती कलाम से क्या करते हैं? अब देखना ये है, क्या यीशु क्रिएटर है? मैं चंद उसके मौजूद आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, आपको मालूम होगा कि वो क्रिएटर है। पहली बात, दुनिया में कोई किसी चीज की फितरत नहीं बदल सकता। इस पानी में आप जामेश्री मिला देंगे तो भाई जामेश्री बन जाएगा, लेकिन इसकी फितरत नहीं बदलेगी। शरबत बन जाएगा लेकिन इसकी फितरत नहीं बदलेगी। इस पानी को ठंडा करके बर्फ बन जाएगी, लेकिन रहेगा क्या? इसकी फितरत नहीं बदलेगी। फितरत वही बदलेगा जिसने इसको फितरत दी है। जिसने चीजों को फितरत दी है वही बदलेगा। तो यीशु का पहला मौजा, पानी को मैं कर दिया, उसकी नेचर बदल दी। इसका मतलब है यीशु क्रिएटर है। बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है, फितरत को बदलना खुदा का काम है और फितरत से हटकर काम करना। याद रखिए,
سورج مسجد سے چڑھتا ہے، یہ فطرت ہے. کیا ہے؟ کیا ہے جی؟ سورج کا چڑھنا کیا ہے اور ڈوبنا کیا ہے؟ فطرت ہے. اور سورج کا تھم جانا یہ فطرت سے ہٹ کر ہے. پانی میں ڈوبنا فطرت ہے، یہ فطرتی عمل ہے. اور بھائی پانی پر کو جو چل جائے یہ فطرت سے ہٹ کر ہے، اور یہ کام یسوع مسیح نے کیا ہے. خالق پانی پر چلتا ہے. میرے عزیز پیارے بھائیوں اور بہنوں، کسی چیز کی مقدار بڑھا دینا. آپ میں سے کوئی کسی بندے کے پاس ایسا اختیار ہے؟ ابھی میں آپ کو 500 روپے دیتا ہوں تو مجھے کوئی بندہ یہ 10 نوٹ کر کے دکھائے. کوئی ہے بندہ؟ 500 دیتا ہوں تو مجھے ابھی یہاں پر بیٹھے 10 نوٹ کر سکتے؟ تو بھائی چیزوں کی مقدار کو بڑھا تو وہی سکتا ہے جو خالق ہے. اور کیسی شاندار بات ہے، روٹیاں 5 ہیں، مچھلیاں 2 ہیں، اور کھانے والے اتنے زیادہ ہیں. اور حیران کن بات ہے کہ روٹیوں میں سے روٹیاں نکلتی جا رہی ہیں، روٹیاں بڑھتی جا رہی ہیں، مچھلیاں بڑھتی جا رہی ہیں، لوگ کھاتے جا رہے ہیں، لوگ صحیح ہوتے جاتے ہیں. پر بھائی روٹیاں نہیں ختم ہو رہی کیونکہ یہ خالق کر سکتا ہے. اس کے بائبل مقدس میں یہ معجزہ یسوع نے کیا. کوئی بندہ جب زندگی چلی جائے نا اس کو واپس نہیں آ سکتا، یہ خالق ہی کر سکتے ہیں. ہاللیلویا. اور کر سکتا ہے جی؟ زندگی چلی گئی تھی زندگی، یہ فطرتی عمل ہو گیا. بس انسان تو اور خاک میں لوٹ جائے گا، اے فطرتی انسان تو بس ختم ہو گیا، یہ عمل ہو گیا. لیکن بھائی کون ہے جو فطرت سے ہٹ کر کام کر جائے؟ کوئی انسان تو قبر میں سے مردے کو پائے آج تک لائے گا نہیں، نہ کسی نے پتال سے وہ کو بلایا ہے. اب قبر کے سامنے جو کھڑا ہے وہ یسوع مسیح تو ہے، لیکن وہ خالق ہے. اور خالق کھڑا ہو کہتا ہے اے لازر نکلا. تو جو روح اندر تھی قبر کے اندر اور اندر پتال میں، روح وہاں سے آتی ہے اور بدن میں داخل ہوتی ہے، اور وہ شخص جو مردہ ہے وہ زندہ خالق کے قدموں میں آ کر گر جاتا ہے. یہ خالق ہے. بھائی انسان تو ایسے کام نہیں کر سکتے. ہم میں سے کون ہے جو کسی گناہ معاف کرتے؟ ہاں لکھا ہوا ہے، مفروض کو لے کر آئے، کہتا ہے بیٹا تیرے گناہ معاف ہو گئے. ایک کفر بکتا ہے، خدا کے سوا کون گناہ معاف کر سکتا ہے؟ یہ تو خالق کر سکتا ہے. گناہوں کو معاف کرنا خالق کا، کریٹر کا کام ہے. تو وہ کہتا ہے یہی تو میں کر رہا ہوں، اور میری بات سے یہی تو اندازہ لگاؤ کہ میں ہی کریٹر ہوں، کیونکہ مجھے ہی گناہ معاف کرنے کا اختیار، اور میں ہی یہ سب کچھ کر سکتا ہوں. میرے عزیز ہر چیز کا علم پتہ ہے کون رکھتا ہے؟ اس کو پتہ ہے؟ خدا رکھتا ہے. کہتا ہے پترس جی مالک جا جھیل میں بنسی ڈالنا. اچھا مچھلی پکڑے گا نا تو اس کا منہ کھولنا، اس کے منہ سے تمہیں ایک مسکال ملے. یہ بندہ کون ہے؟ اتنی ہزاروں مچھلیوں میں سے اس کو پتہ ہے کون سی مچھلی کے منہ میں مسکال. کون جانتا ہے غیب علم؟ یہ خدا جانتا ہے، اور یسوع ہی تو خالق ہے. غیب کی باتیں لکھا ہے اس نے ان کے دلوں کے خیال معلوم کر کے. دل کے خیال ہم بات کر رہے ہیں یسوع مسیح کے وسیلہ سے سب چیزیں پیدا کی گئی ہیں. سب چیزیں سجدے خالق کو ہوتے ہیں. پہلے ایک خدا کو ماننا، وقت اس کی بندگی
اور اسی کو سجدہ۔ تو یسوع مسیح نے کبھی کسی کا سجدہ منع نہیں کیا۔ لوگ کہتے ہیں یسوع مسیح نے کب دعویٰ کیا کہ میں خدا ہوں؟ اس نے کب کسی کو منع بھی کیا کہ منو سجدہ نہ کرو؟ اور پڑھ کے دیکھیے بائبل میں کئی جگہوں پر لوگوں نے فرشتوں کو سجدہ کیا، تو فرشتے پتہ کیا کہتے ہیں؟ بھائی ہمیں سجدہ نہ کرو، ہم بھی آپ کی طرح ایک عام خادم ہیں۔ لیکن جب کوڑیوں نے، شاگردوں نے، کنانی عورت نے، صوبے دار نے یسوع کو سجدے کیے، کیا کہتا ہے؟ مجھے سجدہ نہ کرو، کہا نہیں، قبول کر لیا سجدہ انہیں۔ کہتا ہے سجدہ قبول کر رہا کہ وہ جانتا تھا کہ بھائی میں ہی خالق، سجدہ قبول کیا اس نے۔ سو میرے عزیز بھائی مقدس میں لوگ یسوع کی ذات کے بارے میں بڑے گناہ ڈھونڈتے رہے۔ 2000 سال ہو گئے، یقین جانیے۔ کسی بندے کی عیب معلوم کرنے ہو نا تو بس تھوڑا ٹائم لگتا ہے۔ لیکن ایک حوالہ میں آپ کے لیے پڑھنے لگا ہوں، میرے یسوع مسیح کا یہ بیان تو سنیے گا، کیا میرے یسوع مسیح نے یوحنا 8واں باب اور سنیے 46ویں آیت پڑھیے کیا لکھا۔ 46ویں آیت جی، تم میں کون مجھ پر گناہ ثابت کرتا ہے؟ سنیے گا، تم میں کون مجھ میں گناہ تلاش کرتا ہے؟ ثابت کرتا ہے۔ اب غور کیجئے گا، لفظ کیا لکھا ہے؟ تم میں کون مجھ میں گناہ ڈھونڈتا ہے؟ کوئی مائدہ لال 2000 سال ہو گئے نے میرے یسوع جو گناہ ثابت کر ہی نہیں سکیا، کوئی ثابت نہیں کر سکا، نہ کوئی نبی، نہ کوئی ولی، نہ کوئی مذہب، نہ کوئی مدبر، نہ کوئی سائنٹسٹ، نہ کوئی مشن، کوئی بندہ۔ ہزاروں سال گزر گئے اور ہزاروں سال گزر جائیں گے، لیکن یسوع کی ذات میں کوئی بندہ گناہ ثابت نہیں کر سکتا۔ اور اگر گناہ سے پاک و صاف ہے تو وہ خالق ہے، لہذا جیسس از اے کریٹر، یسوع مسیح خالق ہے۔ گناہ ثابت ہے ہر بندے کو دے دیں، لیکن ایک ہی نہیں ہو سکتا۔ کون؟ یسوع میرے عزیز خالق ہے، اس لیے کلام میں لکھا ہوا ہے، درخت سے کہتا ہے تجھ میں آگے کو پھل اوکے سو گیا۔ حیران کن بات ہے، خالق سامنے کھڑا سی نا، درخت کو پتا تھا میں نے بنایا کہ نہیں، خالق نے۔ لوگوں نے کہا اپنے شاگردوں سے کہہ چپ کر جاؤ، کیا لگا ہے نا کہ چپ کرانا ہے؟ جسے میں کھودا تھا نا، ایک پتھر میں بنایا تھا، اگر یہ چپ کر گئے تو یہ پتھروں کے سینے پھٹ جائیں گے میری حافظ کرنے کے لیے۔ یعنی کائنات کی ہر چیز پرستش کرتی ہے یسوع مسیح، کائنات کی ہر چیز جو ہے وہ یسوع مسیح کی محتاج ہے۔ اور یاد رکھیے میرے عزیز پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہ دوسری کتابیں بھی آپ کو بتائیں گی کہ یسوع مسیح مٹی کے پرندے بناتا تھا اور کیا کرتا تھا؟ اس میں کیا ڈھونڈتا تھا؟ پھونک مارتا تھا، کیا کرتا تھا؟ ایک کیا کام ہے؟ ایک کیا کام ہے؟ ایک خالق کا کام ہے، یہ خالق کا کام ہے۔ اور یسوع مسیح یاد رکھیے اس نے بڑی خوبصورت بات کہی تھی، بڑی خوبصورت بات کہی تھی، اس کے خالق ہونے کا ایک بہت بڑا دعویٰ ہے۔ کہتا ہے زندہ ہونے کے بعد کل آسمان اور زمین کا اختیار، زمین کے آسمان کی ہے، اور پھر وہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے قیامت اور زندگی میں۔ میرے عزیز پیارے بھائیوں اور بہنوں، کرسمس بیسیکلی یہی دن ہے کہ خالق کائنات کے فریم میں سے نکل کر آپ کے پاس ہے۔
कायनात का खालिक कायनात में से निकल कर आपके पास आया है और ये सबसे बड़ा मौजज़ा है। इसलिए कहते हैं क्रिसमस जो है ये एक सबसे बड़ा मौजज़ा है। और जब यीशु मसीह पहाड़ पर दुआ कर रहा था तो वहां पर लिखा उसकी शक्ल बदल गई और ये बात इस बात का सबूत थी कि यीशु मसीह जो है ये हम सताइश के लायक है। और आखिरी हवाला मैं आपके लिए पढ़ना चाहूँगा, निकाली का मेरे साथ मुकाशफा की किताब, मुकाशफा में यीशु मसीह के बारे में क्या लिखा है। निकालिएगा मुकाशफा की किताब, मेरे साथ निकालिए मुकाशफा की किताब। सुनिएगा यहाँ पर क्या लिखा है, तीसरा बाब और उसकी 14वीं आयत पढ़िए क्या लिखा है जी। और लौदीकिया की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख जी कि जो आमीन और सच्चा और बरहक गवाह और खुदा की हिलकत का मबदा है वो सुनिएगा, खुदा की हिलकत का क्या है मबदा। ये आमीन कौन है, ये सच्चा कौन है, ये बरहक कौन है और खुदा की हिलकत का मबदा कौन है, यीशु मसीह है। और एक और हवाला मैं आपके साथ पढ़ने लगा हूं, आपने अपनी बाइबलें खोलिएगा और सुनिएगा। ये आसमान का मंजर है जो मैं आपके सामने तलावत करने को, चौथा बाब, मुकाशफा की किताब चौथा बाब और पहली आयत से पढ़ना शुरू कीजिए। सारे अपनी अपनी बाइबल खोलिए और इस हवाले को आप सब ने अपने अपनी आंखें इस हवाले पर रखिए और जरा गौर से सुनिएगा। ये आसमान पर कुछ हो रहा है और पढ़िए, ये खड़े होकर आप पढ़ना शुरू करें, ठहर कर पढ़िएगा जी। इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि आसमान में एक दरवाजा खुला हुआ है। यूहन्ना कहते हैं मैंने आसमान में एक दरवाजा खुला हुआ देखा है। आगे, और जिसको मैंने पेशतर नरसिंगे की सी आवाज से अपने साथ बातें करते सुना था जी, वही फरमाता है जी। कि यहाँ ऊपर आ जा, मैं तुझे वो बातें दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद होना जरूर है जी। फौरन मैं रूह में आ गया जी। और क्या देखता हूँ कि आसमान पर एक तख्त रखा है। सुनिएगा, फौरन मैं रूह में आया और मैंने चरनी देखी। बोलिएगा, चरनी जो बाहर आओ, चरनी में से बाहर आ जाए, हर साल चरनी का अलग। मैंने आसमान पर एक तख्त रखा है और आगे, और उस तख्त पर कोई बैठा है। आगे, और जो उस पर बैठा है वो संग यशब और अकीक सा मालूम होता है। पढ़ते जाइए। और उस तख्त के गिर्द समुद्र किसी एक धुनक मालूम होती है और उस तख्त के गिर्द 24 तख्त हैं। एक तख्त है, संग यशब अकीक सा तख्त है और लिखा है उस तख्त के गिर्द एक धनक है, उस तख्त के गिर्द 24 बुजुर्ग हैं। तख्त दरमियान में है, उसके गिर्द 24 बुजुर्गों के तख्त लगे हैं। आगे, और उन तख्तों पर 24 बुजुर्ग सफेद पोशाक पहने हुए बैठे हैं जी। और उनके सरों पर सोने के ताज हैं और उस तख्त में से बिजलियां और आवाजें और गरजें पैदा होती हैं जी। और उस तख्त के सामने आग के 7 चिराग जल रहे हैं। ये खुदा की 7 रूहें हैं जी। और उस तख्त के सामने गोया शीशा का समंदर बिलों की मानद है और तख्त के बीच में और तख्त के गिरदा गिर्द 4 जानदार हैं जिनके आगे पीछे आंखें ही आंखें हैं। पहला जानदार बब्बर की मानद है और दूसरा जानदार बछड़े की मानद और तीसरे जानदार का चेहरा इंसान का सा है और चौथा जानदार उड़ते हुए उकाब की मानद है। इन चारों जानदारों के 6-6 पर हैं। सुनिएगा, अजीब सा एक रूहानी मंजर है। जलाली तख्त है, नूर, बिजलियां, कड़के, गरजे, एक ऐसा सुनहरा शीशे का समंदर। और बाइबल में क्या लिखा हुआ है कि जानदारों के 6-6 पर हैं। आगे, और चारों तरफ और अंदर आंखें ही आंखें हैं। आगे सुनिएगा, और रात दिन बगैर आराम के ये जानदार रात दिन
जब से कायनात बनी हुई है, जब से कायनात वजूद में है और जब तक ये कायनात रहेगी, इन चारों जानदारों ने एक ही काम पकड़ा हुआ है और क्या कहते हैं? कदूस, कदूस, कदूस। आगे बढ़िए। खुदावंद खुदा कादरे मुतलक जो था और जो है और जो आने वाला है। ये जानदार इस शख्सियत की तारीफ में लगे हुए, थकते नहीं हैं। हम तो एक घंटा चर्च में बैठ के तो थक जाते हैं, 2 घंटे हो गए थक जाते हैं। इन जानदारों को देखिएगा, सदियां गुजर गई हैं, हजारों साल गुजर गए, ये को रट्टा नहीं लगा हुआ। किसी शख्स ने लिखा है, कहते जब ये जानदार कहते हैं कदूस, कहते हैं इस तख्त पर बैठे हुए की जात का एक नया रेवलेशन खुलता है उन पर। हैरान हो कहते हैं कदूस, फिर उसके साथ एक नया मुकाशफा खुलता है, कहते हैं कदूस। हर बात कोई नया मुकाशफा, नया रेवलेशन, नई जात का मुकाशफा। हैरान होकर कह रहे कदूस, कदूस, कदूस। और आगे क्या लिखा हुआ है? और जब वो जानदार उसकी तमजीद और इज्जत और शुक्रगुजारी करेंगे जो तख्त पर बैठा है और अब्दुल-अबाद जिंदा रहेगा, तो वो 24 बुजुर्ग उसके सामने जो तख्त पर बैठा है गिर पड़ेंगे और उसको सिजदा करेंगे। जो अब्दुल-अबाद जिंदा रहेगा और अपने ताज कहते हुए उस तख्त के सामने डाल देंगे कि ऐ हमारे खुदावंद और खुदा, तू ही तमजीद और इज्जत और कुदरत के लायक है। ऐ हमारे खुदावंद और खुदा, तू ही तमजीद और इज्जत और कुदरत के लायक है। ये तू ही ने सब चीजें पैदा की। आसमान पर ये गीत गाया जा रहा है उसके खालिक होने का, क्योंकि तू ही ने सब चीजें और वो तेरी ही मर्जी से थी और पैदा हुई। हालेलुया। परेशान होना छोड़ दीजिए। मेरे लिए मेरी मुश्किलों को, मेरी परेशानियों को, मेरी प्रॉब्लम्स को कौन दूर करेगा? पैदा करने वाला जिंदा है। खालिक राज़िक जिंदा है। हालेलुया। कोई ये सोचेगा मेरे घर औलाद पैदा होगी कि नहीं? नहीं, आपका खालिक जिंदा है, वो बांझ का घर बसाता है। मेरी बीमारियों को कौन दूर करेगा? यीशु मसीह को अपने जहन से नए एंगल में सोचिए कि यीशु मसीह के वसीला से सब चीजें पैदा हुई और उसमें जिंदगी थी। आप में से कोई शख्स यहाँ पर मरा हुआ तो नहीं बैठा हुआ? सारे जिंदा। पता इसका क्या सबूत है? आप हरकत कर रहे हैं। मैं आपके सामने जिंदा खड़ा। अगर मुर्दा लोगों को देखना हो तो कब्रिस्तान जाइए, वहां सारे मुर्दे पड़े हुए। आपके यीशु में जिंदगी है और इसका सबूत बहुत जल्द आपको मिलने वाला है। कैसे? जिस दिन खालिद जमीन पर आएगा, कब्रें जिनमें मुर्दे पड़े हुए हैं वो मुर्दे कब्रों में से बाहर आएंगे, क्योंकि जिंदगी वाला जमीन पर आने वाला है। आइए सर को झुकाइए, आंखें बंद कीजिएगा, दुआ मांगेंगे, शुक्रगुजारी करेंगे। थैंक यू लॉर्ड।